السلام علیکم. په دې سړي خفه یم. د دې په سر ډېر خلک عرفاتیان شول. ډېر په غټو غټو عهدو ناست دي او ورسېدل پکې. یقین وکړه چې په حقیقت کې ورسره یو هم مخلص نه دی. ځکه خو بندیوان دی. ځکه مو د دې مفادات پرست سیاست اور تحریک نه زړه تور دی. बड़े बेताब है दुनिया तेरे एक झलक के लिए. इंशाल्लाह बहुत जल्द खान साहब वज़ीर आज़म की कुर्सी पर दोबारा आएंगी. क्या खबर थी कि इतना मोहब्बत हो जाएगी तुमसे. मुझे तो बस तुम्हारा मुस्कुराना अच्छा लगता था. कभी भी अपने आप को अंडर एस्टिमेट न किया करे. जब इंसान की सोच बड़ी हो, बड़े ख्वाब हो, जब इंसान समझ जाता है कि अल्लाह ने उसको सबसे अजीम मखलूक बनाया है, जब इसको अपना पता चलता है, जब वह बड़ा ख्वाब देखता है, पूरी तरह मेहनत करता है, बुरा वक़्त आता है तो सीखता है, हार नहीं मानता, वही बड़ा इंसान बनता है. इमरान खान.